अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहरुख सोहेल ओवरसीज़ वॉइस से। नाज़रीन किराम, इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों के हवाले से फैसला आने में चंद घंटे बाकी हैं। पहला नोटिफिकेशन जारी हुआ तो उसमें 3 जजेस के बारे में लिखा गया था कि ये लोग फैसला पढ़ के सुनाएंगे, और उसके बाद फिर एक हलचल मची और फिर मुशावरतें हुई, फिर बंद कमरों में इजलास हुए और फिर ये तय हुआ कि 13 के 13 जजेस ये फैसला बैठ के पढ़ के सुनाएंगे। अब दूसरी बात ये देखना है कि क्या ये लाइव स्ट्रीम दिखाया जाएगा ये फैसला या नहीं। अगर तो ये लाइव दिखाया जाता है तो जो तो कानून के हक़ में होंगे उनकी भी शक्लें सामने आ जाएंगी, और जो मुनाफ़कत कर रहे होंगे या जो पपट होंगे, माफिया का आलाकार होंगे, उनकी शक्लें भी सामने आ जाएंगी। तो इमरान खान साहब ने तो बार बार ये बात कही है कि काजी फ़ाइज़ ईसा, जो कि किसी भी तरह से काजी नहीं है, ना ये गुफ्तार का काजी है, ना किरदार का काजी है, ना ये इंसाफ का काजी है, पता नहीं घर वालों ने क्या सोच के नाम रख दिया काजी फ़ाइज़ ईसा। बहरहाल ये शख्स को बहुत बड़ा कीड़ा काटा हुआ है कि इसकी कोशिश होती है कि तहरीक इंसाफ के हवाले से, इमरान खान के हवाले से कोई भी केस हो तो ये उसमें ख़ुद हजूर बराजमा हो जाते हैं। पता नहीं इन्हें क्या तकलीफ़ है कि हर तहरीक इंसाफ का फ़ैसला या हर तहरीक इंसाफ का केस इसे ही सुनना है, और फिर ये सुनता कम है और बोलता ज़्यादा है। इसको इतना बोलने का शौक़ है, ये किसी वकील को बोलने नहीं देता। भाई अगर आपको इतना ही बोलने का शौक़ है, देखें समाअत का मतलब होता है सुनना। केस की समाअत हो रही है, जजेस सुनते हैं, उनके फ़ैसले बोलते हैं। ये वहाद एक जज है जो ख़ुद बोलता है और फ़ैसले गलत सुनाता है। अगर इतना शौक़ है हजूर आपको बोलने का तो रिज़ाइन दीजिए, सियासत में आइए, माइक पकड़िए और शुरू हो जाइए, फिर अपनी ज़रा औकात भी चेक कर लीजिएगा कि लोग आपके साथ क्या सलूक करते हैं। खैर, कहना मैं ये चाह रहा हूँ कि सुबह जो फ़ैसला आ रहा है, असल में तो कानून के मुताबिक देखा जाए तो ये नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिलनी चाहिए। अगर ये नशिस्तें नहीं मिलती तो फिर सारा मंजर आपके सामने आ जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि फ़ाइज़ ईसा जो है या बाकी उसके जो लोग हैं वो भी कंप्रोमाइज़ हो चुके हैं। ये जितना उधम मचाया हुआ है नासूर लीग ने, ये नंगी लीग ने, इनके जो मीडिया सेल, सोशल मीडिया पे बैठे हुए जितने भी इस वक्त इनके भौंकवैये हैं, जितना वो ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं जजेस पर, मैं सिर्फ इस बात से थोड़ा सा वो मुझे शक है कि इन चीज़ों से घबरा के कहीं ये लोग कानून से हट के फ़ैसला ना कर दें, वरना आइन और कानून के मुताबिक देखा जाए तो ये फ़ैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में आना चाहिए। अच्छा, अब इसकी दूसरी ख़बर जो कि मारूफ सहाफ़ी इसार राना साहब ने ये अंदिया दिया है, बल्कि मुतनब्बे किया है कि अगर ये केस, ये फ़ैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में आ गया तो फिल फौर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से एक फॉरवर्ड ब्लॉक जो है वो एक्टिव हो जाएगा। अब आपको बात समझ आ जानी चाहिए कि काफ़ी अरसा से ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है, जो पार्लियामेंट में जाके बैठते हैं, एयर कंडीशन में ख़ुद बैठते हैं और मुफ्त के यूनिट भी इस्तेमाल करते हैं, और ये इमरान खान के हक़ में बात नहीं करते, उसकी आवाज़ नहीं उठाते, तो इसका मतलब है कि उनमें से फिर कुछ लोग ऐसे होंगे जो ख़रीद लिए गए होंगे या ख़रीदे जा सकते हैं। अभी कुछ भी कहना जो है क़बल अज़ वक्त है, मेरा ख़्याल है कि अभी तो इस बात पर कुछ नहीं कहना चाहिए। लेकिन जो इसार राना साहब ने अंदिया दिया है उसके मुताबिक तो यही है। अच्छा, मेरी अब दरख्वास्त आपसे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टरान से, जो कप्तान से मोहब्बत करते हैं, बेपनाह मोहब्बत करते हैं, लेकिन हम सब लोग, ख़ास तौर पर हम पंजाबी, बहुत बुज़दिल साबित हुए हैं। मैं बार बार इस बात को करता रहूँगा, कहता रहूँगा जब तक कि इसका रिज़ल्ट सामने नहीं आता। आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो नौजवान जिन्होंने 8 फरवरी को निशानात ढूंढ ढूंढ के मोहरें लगाई थी और कप्तान को बेपनाह आपने वोट दिया, अब आपका फ़र्ज़ है कि अपने उस वोट का पहरा भी दें। आपके हलके का, आपके इलाके का अगर कोई शख्स फॉरवर्ड ब्लॉक में जाता है, अगर वो कप्तान के साथ, पाकिस्तान के साथ गद्दारी करता है, तो फिर आपको चाहिए कि उसको इबरत का निशान बना दें, उसके घर का घेराव करें और उसको पकड़ें, उसको गिरबान से पकड़ें और उसको पूछें कि तुमने हमारे वोट का गलत इस्तेमाल क्यों किया है। हमने तुम्हें वोट नहीं दिया, हमने इमरान खान को वोट दिया, हमने पाकिस्तान को वोट दिया है। जब तक आप ऐसा नहीं करेंगे तब तक आप इसी तरह बिलखते रहेंगे, चीखते रहेंगे, सिसकते रहेंगे। बिजली के बिलों में मज़ीद इजाफ़ा हो गया है, टैक्सों में मज़ीद इजाफ़ा हो गया है। अगले आने वाले चंद दिनों में
بجلی کے بلوں میں مزید اضافہ ہوگا. یہ یونٹ آپ کو تقریباً 100 روپے میں ایک یونٹ پڑے گا. اب آپ اندازہ کر لیجئے کہ اگر آپ 100 یونٹ استعمال کریں گے تو بما ٹیکس آپ کتنا بل ادا کریں گے، اور اگر آپ 300 کراس کر جاتے ہیں تو پھر آپ کتنا ٹیکس ادا کریں گے. تو چیخنے چلانے سے بہتر ہے کہ ایک ہی دفعہ ذرا بول لیجئے، اپنی بڑھاس نکال لیجئے، باہر نکلیے، اپنا حق ادا کیجئے. آپ کا کپتان گرمی سردی جو کچھ بھی وہ تنگیاں کاٹ رہا ہے وہاں 8x10 کے سیل میں، وہ آپ کے لیے اور آپ کی نسلوں کے لیے کر رہا ہے. آج اگر وہ چاہے نا کہ میں یہ سب چیزوں سے میں تائب ہوتا ہوں، ٹھیک ہے میں جا رہا ہوں، خدا حافظ، یہ قوم اگر باہر نہیں نکلتی اپنے حق کے لیے تو یہ لو پھر یہ پڑا ہے سب کچھ، آپ یقین کیجئے اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن ہم لوگ برباد ہو جائیں گے، مر جائیں گے ہم لوگ، اور یہ لوگ ہمیں اپنے پیروں کے نیچے لے کے ہمارا برکس نکال دیں گے. یہ ذہن میں رکھیے گا. اور اگر یہ فیصلہ عمران خان کے حق میں آ جاتا ہے، اور عدت کا فیصلہ جو کہ بہت ہی بیہودہ، بے ضمیری، بے غیرتی، بے شرمی، بے حیائی پر مبنی وہ کیس ہے، اور اس کے بارے میں تو اب بار بار کہہ چکا ہوں کہ جن لوگوں کو ایک باپردہ عورت کی ایام کے بارے میں جاننا ہے وہ اپنی ماں، بہن، بیٹی، بیوی کے بھی ایام ہمیں بتائیں. خاص طور پر میڈیا جتنا ہے، یہ جتنے اینکر بیٹھ کے شام کو بکواس کرنے بیٹھ جاتے ہیں رات کو 8 بجے نیشنل ٹی وی پہ، اور یہ عدت کے حوالے سے گفتگو کرتے ہیں، یہ تمام اینکر بھی اپنی ماں، اپنی بیوی، اپنی بہن، اپنی بیٹی کی ماہواری کی ایام ہمیں بتائیں. ہم بھی جاننا چاہتے ہیں. بغیرتوں کی طرح بیٹھ کے، ڈھٹوں کی طرح، بے شرموں کی طرح بیٹھ کے ڈسکس کرتے ہو، اور تم لوگ خاندانی نہیں ہو، تمہارے پیچھے خاندان نہیں ہے، تمہارے گھر میں ماں، بہن، بیٹی، یہ رشتے، یہ کچھ نہیں ہے آپ لوگوں کے. اور بے شرموں، کچھ تو خیال کرو اس چیز کا. کس جگہ پر لے گئے پاکستان کی سیاست کو یار آپ لوگ، کیا گند ڈال دیا ہے. اور اس سارے گند کے پیچھے، عدت والے کیس کے پیچھے مبینہ طور پر مریم نوٹنکی ہے. یہ جو باتیں پھیل رہی ہیں نا کہ خاور حرامیکا کو اتنے کروڑ دیا گیا، اتنے کروڑ دیا گیا اس بغیرت آدمی کو، یار یہ بندہ اگر مر جاتا نا اس مافیا کے ہاتھوں، ایمان سے اس کی بڑی عزت بنتی. لوگ کہتے ہیں یار کیا خاندانی آدمی تھا، اپنی بات پہ ڈٹ گیا اور مر گیا. لوگ اس کے لیے دعائیں مانگتے. اس حرامیکا نے بیڑا غرق کر دیا پاکستان کی سیاست کا، پاکستان کی اخلاقیات کا بھی جنازہ نکال دیا. آپ سب سے درخواست پھر میں ایک دفعہ کر رہا ہوں کہ ان تمام صحافیوں کا بھی احاطہ کیجئے جو اس طرح کی بکواس کرنے بیٹھ جاتے ہیں سوشل میڈیا پہ. ان لوگوں کو جواب ضرور دیجئے جو ناسور لیگ، ننگی لیگ کے پپٹس ہیں اور پیڈ ان کا جو کنٹینٹ ہے وہ بیچتے ہیں شام کو بیٹھ کے. 8 سے 10 لوگ ہیں جو بہت مغلظات بکتے ہیں، جن کی گفتگو سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ بازاری لوگ ہیں اور ان کا کسی بازاری خاندان سے تعلق ہے. آپ ان کو جواب ضرور دیجئے، اور نہ صرف جواب دیجئے بلکہ ان کی زبان میں اس کا جواب دیجئے جو وہ کرتے ہیں. لہٰذا خاور مانیکا کے حوالے سے، اور یہ عدت کیس کے حوالے سے، اور یہ دوسرا کیس اگر یہ عمران خان کے خلاف آتا ہے تو پھر تو آپ سمجھ جائیے کہ عمران خان ابھی جیل میں ہی ہے. اور اگر یہ حق میں آ جاتا ہے تو عمران خان پر نئے کیسز کی 9 مئی کے حوالے سے تیاری کر لی گئی ہے. جیسے ہی یہ کیسز میں عمران خان بری ہوں گے، فی الفور ان ایف آئی آرز کو ایکٹیو کر دیا جائے گا، اور ایک بار پھر عمران خان کے حوالے سے ریمانڈ لے لیے جائیں گے اور عمران خان کو جیل میں ہی رکھا جائے گا. اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے اپنے لیڈر کو باہر نکالنا ہے یا اسے آپ ابھی خود بھی اندر ہی دیکھنا چاہتے ہیں. اب یہ فیصلہ عوام کے ہاتھ میں ہے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلے ولاگ میں.